बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि अल्लाह ताला अगर किसी का ख्याल आपके जहन से नहीं निकाल रहा तो इस बात का क्या मतलब है। बहुत से लोग कहते हैं एक शख्स है जिसका ताल्लुक खत्म हो गया है, वो फिर भी जहन में चलता रहता है। हर वक्त सोते हैं तो इसका ख्याल, जागते हैं तो इसका ख्याल, खाते हैं तो इसका ख्याल सामने खड़ा होता है। कहीं पर भी चले जाएं, मुल्क बदल लें, शहर बदल लें, पहाड़ों पर चले जाएं, कहीं सैर के लिए भी चले जाएं, उसका ख्याल हमेशा हमारा पीछा करता रहता है। यह बात याद रखें कि अगर कोई शख्स आपके अंदर चल रहा है तो उसके अंदर आप भी चल रहे हैं। अगर कोई शख्स आपके दिल में जिंदा है तो इसका मतलब है कि आपकी कहानी अभी मरी नहीं है। अगर कोई शख्स आपके जहन में चल रहा है, चाहे वो माने या ना माने, उसके दिल में भी आपका ख्याल रहता है। अल्लाह ताला ने हर चीज को एक हिकमत के तहत पैदा किया है और जो चीज हमारे लिए मुकद्दर होती है वो किसी न किसी तरह हमारे पास आ ही जाती है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और तुम्हें वही मिलेगा जो तुम्हारी किस्मत में लिख दिया गया है। कुदरत हमें कई निशानियां भी दे रही होती है कि जिस शख्स को आप बार बार सोच रहे हैं, जो शख्स आपके जहन में है, वो हमारी किस्मत में है और वाकई ही हमारा मुकद्दर है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, और तुम्हें वही मिलेगा जो तुम्हारी किस्मत में लिख दिया गया है। जब कोई शख्स वाकई आपकी तकदीर में होता है तो वो आपको सिर्फ दुनियावी तौर पर खुश नहीं करता बल्कि आपका ताल्लुक अल्लाह ताला से मजबूत भी कर देता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला जब किसी बंदे के साथ भलाई का इरादा करता है तो इसे दीन की समझ अता कर देता है। आप इस बात पर गौर करें, अगर किसी शख्स की मोहब्बत आपको नमाज, कुरान और अल्लाह की रजा के करीब कर रही है तो ये इस बात का वाज़ेह इशारा है कि वो आपकी किस्मत में है और अल्लाह ताला ने इसे आपके लिए बेहतर बनाया है। कभी कभी ऐसा होता है कि आप किसी शख्स से बार बार मिलते हैं, खा आप चाहें या ना चाहें, लेकिन किस्मत आपको एक दूसरे के सामने ले आती है। ये आम इत्तेफाक नहीं होता बल्कि ये अल्लाह की तरफ से एक इशारा होता है कि वो शख्स आपकी जिंदगी में किसी खास मकसद के लिए आया है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और हमने हर चीज को जोड़ा जोड़ा पैदा किया ताकि तुम नसीहत हासिल करो। अगर किसी शख्स के बारे में आप बार बार सोचते हैं और वो शख्स भी बार बार आपकी जिंदगी में किसी न किसी शक्ल में आ रहा है तो ये एक इशारा हो सकता है कि वो आपकी तकदीर में शामिल है। और जब आप उस शख्स के साथ होते हैं तो आपके दिल को सुकून मिलता है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, और इसकी निशानियों में से ये है कि इसने तुम्हारे लिए तुम्हारे ही जिन्स के जोड़े पैदा किए ताकि तुम इनसे सुकून हासिल करो, और इसने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और रहमत रख दी है। अगर कोई शख्स वाकई आपके मुकद्दर में है तो इसके साथ वक्त गुजारने से आपके अंदर मुस्बत तब्दीलियां आएंगी। वो शख्स मुश्किल में भी आपका साथ नहीं छोड़ेगा बल्कि आपकी ताकत बनेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान मुसलमान का भाई है, ना इस पर जुल्म करता है, ना इसे बेयारो मददगार छोड़ता है। अगर कोई शख्स आपकी जिंदगी में सिर्फ खुशियों के लम्हात में नहीं बल्कि मुश्किलात में भी आपके साथ खड़ा होता है तो वो आपकी किस्मत में शामिल है। इसी तरह किसी भी अहम फैसले से पहले हमें इस्तिखारा करना चाहिए क्योंकि ये सुन्नत नबवी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम्हें किसी मामले में शक हो तो इस्तिखारा करो क्योंकि अल्लाह ताला तुम्हारे लिए बेहतरीन फैसला करेगा। इस्तिखारे से आपका दिल मुतमईन हो जाता है और मामलात आसानी से होने लगते हैं। तो ये अल्लाह की तरफ से एक इशारा हो सकता है कि वो शख्स आपके लिए बेहतर है। अगर आपको मनपसंद शख्स का ख्याल बार बार सता रहा है तो सुनो अल्लाह ताला क्या फरमाता है। अगर अल्लाह ताला की जात किसी शख्स को आपके दिमाग से निकलने नहीं दे रही, उठते बैठते सोते जागते वो शख्स आपके जहन में एक्टिव रहता है,
ظاہری طور پر آپ اس شخص سے ملے نہیں یا پھر اس سے آپ کا بریک اپ ہو چکا ہے، لیکن اس شخص کی یاد آپ کا پیچھا نہیں چھوڑ رہی۔ آپ اس سے بچنے کے لیے خود کو مصروف بھی رکھتے ہیں اور وہ ہر ایکٹیویٹی کرتے ہیں کہ وہ آپ کے دماغ سے نکل جائے، مگر ایسا نہیں ہو رہا۔ اس میں پھر ایسی اللہ کی کیا حکمت ہے، ایسی کیا وجہ ہے؟ تو میں اس کو ایک واقعے میں بیان کرتی ہوں۔ ایک بار حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، ایسی کیا وجہ ہے جن کے ساتھ ہم سالوں سے رہے ہیں، کسی بستی محلے میں ہماری ان کے ساتھ دلی وابستگی کیوں نہیں ہوتی، جبکہ ہم کھاتے پیتے اٹھتے بیٹھتے اکٹھے ہیں مگر ہماری دلی وابستگی نہیں ہوتی، جبکہ ایک شخص جو ہمارے درمیان نیا نیا آتا ہے اور ہماری اس کے ساتھ ایسی دلی وابستگی ہو جاتی ہے، اس سے محبت ہو جاتی ہے، دل کرتا ہے اس کے ساتھ بیٹھیں، اس کے ساتھ باتیں کرتے رہیں اور ہماری روح خوشی محسوس کرتی ہے، تو ایسی کیا بات ہے، ہمارے ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، ایسی روح جسے ہم عالم ارواح میں جانتے تھے، جیسے ہی وہ روح اس دنیا میں آپ کے سامنے آئے گی آپ کا دل خوش ہوگا، اور جس روح سے عالم ارواح میں ہماری وابستگی نہیں ہوئی، چاہے وہ اس دنیا میں آپ کے سامنے آ جائے، آپ کی دلی وابستگی نہیں ہوگی۔ اب یہاں توجہ کریں، یہ تعلق ہمارا اس شخص سے پرانا ہوتا ہے، اس زندگی میں نہیں، بلکہ یہ عالم ارواح سے جڑا ہوا ہوتا ہے۔ اب دوسری وجہ انسان کی اپنی وائبز ہوتی ہیں، آپ کی اچھی وائبز کی وجہ سے دوسرا شخص آپ کے ساتھ اچھا وقت گزارتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ کسی شخص کے ساتھ اچھا وقت گزار رہے ہیں، اس کے ساتھ خوش ہیں، کھا پی رہے ہیں، آنا جانا وغیرہ، اور دوسرا شخص آپ کے ساتھ اتنا جڑ جاتا ہے، اٹیچ ہو جاتا ہے، وہ خود کو بھلا کر آپ کی طرف کھینچتا ہی چلا آتا ہے، پھر اس شخص کے لیے آپ اس کے جینے کا مقصد بن جاتے ہیں۔ پھر ایک وقت آتا ہے کسی مجبوری سے یا کچھ ایسا ہوتا ہے کہ آپ اس شخص کو چھوڑ دیتے ہیں، اگلا شخص تو تباہ ہو گیا نا، اس حالت میں پھر اس شخص کا تعلق اللہ سے بن جاتا ہے اور وہ شخص اللہ سے بار بار دعاؤں میں آپ کو مانگتا ہے، اور اللہ ٹوٹے ہوئے دل کی پکار کو سنتا ہے، اسے کبھی ریجیکٹ نہیں کرتا، جس کی وجہ سے اس شخص کو آپ نہیں بھول پاتے۔ بعض اوقات دعاؤں کی شدت ہی ایسی ہوتی ہے کہ جس انسان کو آپ چھوڑ چکے ہوتے ہیں وہ آپ کا نصیب بن جاتا ہے، کیونکہ اللہ ٹوٹے دل کی پکار سنتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نشانی ہوتی ہے۔ کسی شخص کو دیکھ کر دل میں محبت کا پیدا ہونا یہ آپ کا منصوبہ نہیں، یہ بھی اللہ کا منصوبہ ہے، یہ اللہ کا پلان ہے جسے آپ نہیں سمجھ سکتے، یا پھر اللہ دیکھتا ہے کہ تم کس طرح دعا میں اس کو مانگتے ہو۔ یہ سب اللہ کی منصوبہ بندی ہے۔ پھر آپ اللہ پر بھروسہ کرنا سیکھ جاتے ہیں تو وہ پھر آپ کو ہر تکلیف ہر دکھ سے نکال دیتا ہے، لیکن آپ اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھیں، دعائیں مانگتے رہیں۔ جس اللہ نے آپ کے دل میں اس شخص کی محبت ڈالی ہے وہی اللہ آپ کو وہ شخص بھی عطا کرے گا۔ بس بھاگنا چھوڑ دو، وقت سے پہلے کچھ نہیں ملے گا۔ رب تعالیٰ نے ہر چیز پر وقت مقرر کر رکھا ہے، تو وقت سے آگے کبھی دوڑنا نہیں چاہیے۔ کامیابی تب ملتی ہے جب آہستہ آہستہ قدم لیں گے۔ جو وقت سے آگے دوڑ جاتے ہیں وہ خالی ہاتھ واپس آیا کرتے ہیں۔ بکھری چیزوں کو بکھرا ہی رہنے دو، جب وقت آئے گا تو وہ خود ہی سمٹ جائیں گی۔ وقت سے پہلے چیزیں مانگتے ہیں۔ وقت کی رفتار بہت تیز ہے لیکن آتا اپنے وقت پر ہی ہے۔ انسان کا اختیار کسی چیز پر نہیں ہے، اس کے پاس ایک نعمت ہے اور وہ ہے صبر۔ سہنا سیکھو، خود پر صبر کرنا سیکھو۔ یا اللہ ان سب کی نیک اور دلی خواہشات اور تمناؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ ان کی تمام پریشانیاں دور فرما۔ یا اللہ جو چیز ان کے حق میں بہتر ہے اسے بہترین عطا فرما۔ یا اللہ تو ہی نصیب لکھنے والا ہے، ہر محبت کرنے والوں کی قسمت میں خوشیاں لکھ دے اور انہیں ڈھیروں خوشیاں عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔